बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आपका खुश आमदीद। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और हमारी वीडियो को लाजमी लाइक करें। आज हम एक पोइम को डिस्कस करेंगे जिसका नाम है टार्टरी। टार्टरी एक पोइम है और इंग्लिश पोइम है। इसको जो लिखने वाले उसके राइटर हैं वो वाल्टर डीला मेयर हैं। वाल्टर डीला मेयर जो हैं वो एक ख्वाब को बयान करते हैं। टार्टरी का जो मीनिंग है इज़ ए लैंड ऑफ ड्रीम्स है, और इसमें पोइट चाहता है कि वो अपनी डिज़ायर के मुताबिक, अपनी विल के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजार सके, यानी कि उसकी ज़िंदगी जो हो वो इजी हो, पीसफुल हो और उसकी ख्वाहिश के मुताबिक हो। तो हम इस टार्टरी को आज एक्सप्लेन करेंगे और आपको ये बताते चलें कि ये 4 स्टैंजास पर मुश्तमिल है। टार्टरी जो पोइम है 4 स्टैंजास पर मुश्तमिल है और इसकी हम वजाहत करेंगे और इसकी ट्रांसलेशन भी करेंगे। तो आइए इसकी ट्रांसलेशन करते हैं, पहले और दूसरे स्टैंजास की, और इसके अलावा बाकी जो 2 स्टैंजास हैं उनको एक्सप्लेन करेंगे। तो सबसे पहले है इफ़ आई वर लॉर्ड ऑफ टार्टरी। वो पोएट कहता है कि अगर मैं टार्टरी का बादशाह होता, माई सेल्फ एंड मी एलोन, सिर्फ और सिर्फ मैं अकेला। यानी कि वो कहता है लॉर्ड होता मैं किसका? टार्टरी का, द लैंड ऑफ ड्रीम्स का, यानी कि ख्वाबों की दुनिया है उसका मैं बादशाह होता और मैं अकेला होता, यानी कि मेरे साथ कोई दूसरा वहाँ पर हुकूमत करने वाला यानी कि किंग कोई ना होता। और दूसरा क्या है? माई बेड शुड बी ऑफ एवॉरी। वो कहता है कि मेरा जो बेड होता जिस पर मैं सोता तो वो हाथी दांत का बना होता, यानी कि हाथी दांत को इस्तेमाल करके, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा कीमती होते हैं तो उनको इस्तेमाल करके मेरा जो बेड है वो बनाया जाता। ऑफ बीटन गोल्ड माई थ्रोन, और मेरा जो तख्त होता जिस पर मैं जाननशीन होता वो मेरा तख्त सोने की शीटों को कूट कूट कर, यानी कि सोने की जो शीटें हैं वो बनाई जाती और मेरे तख्त पर वो लगाई जाती, यानी कि मेरा जो तख्त होता वो सोने का बना हुआ होता। यानी कि ये वो एक पोएट जो है वो एक ख्वाहिश कर रहा है। एंड इन माई कोर्ट, और मेरी अदालत में, शुड पीकॉक फ्लॉन्ट, जिनके जो मोर होते वो अपने पर मारते, यानी कि जो मोरों के पर होते हैं वो नरम व नाजुक होते हैं और जो मोर है वो एक खूबसूरती की अलामत है। तो मेरी जो अदालत लगती उसमें मोर चहलकदमी करते, पर मारते, खुशी से दौड़ते फिरते। एंड इन माई फॉरेस्ट टाइगर्स हॉन्ट, और मेरे जो जंगलात हैं, मेरे जो जंगल हैं या मेरे जो दरख्तों के झुरमट हैं उनके अंदर टाइगर यानी कि चीते जो हैं वो आते जाते, घूमते फिरते, दौड़ते, चलते फिरते वो मेरे जंगलात के अंदर होते। टाइगर जो है वो भी एक खूबसूरती की अलामत मान रहा है कि मेरे जंगलों के अंदर टाइगर होते, वहाँ चलते फिरते। एंड इन माई पूल्स, और मेरे तालाबों के अंदर ग्रेट फिशेस स्लंट, जो फिशेस होती, यानी कि फ़िश नहीं कह रहा, ये फिशेस कह रहा है, मतलब डिफरेंट काइंड ऑफ फिशेस, मुख्तलिफ़ इकसाम की जो मछलियां हैं वो मेरे तालाबों के अंदर, पूल्स के अंदर होती और उनके जो पर होते वो तिरछी तैरती। तिरछी तैरने का मतलब ये है कि उनके परों की एक ख़ास कंडीशन होती जो कि खूबसूरती की अलामत समझी जाती। और आगे बयान करता है देयर फिन्स, और उनके जो फिन्स हैं, पर हैं, अर्थवर्ड द सन, यानी कि वो सूर्य की जो रोशनी आती है उसको तिरछा मोड़ देते, यानी कि रिफ्लेक्ट कर देते। जो मछलियां थीं उनके जो फिन्स थे वो इतने खूबसूरत थे कि वो जो सूरज की रोशनी है, सनलाइट जो है, उसको भी तिरछा कर देते, यानी कि उस पर पड़ती, उनके फिन्स पे पड़ती लाइट और वहाँ से वो रिफ्लेक्ट होती, जिनके तिरछी हो जाती, स्लंट हो जाती। तो ये इसमें बयान कर रहा है। और सेकंड स्टेंजा पे आते हैं। तो सेकंड स्टेंजा में वो कहता है इफ़ आई वर लॉर्ड ऑफ टार्टरी, और कहता है कि अगर फिर भी मैं टार्टरी का बादशाह होता तो क्या? ट्रम्पीटर्स एवरी डे, हर दिन बगल बजाने वाले, बाजा बजाने वाले हर दिन। टू ऑल माई मील्स, जब भी मैं सारे खानों के लिए आता, यानी कि सुबह के वक्त नाश्ता करने, दोपहर का खाना खाने और शाम
کا جو کھانا ہے اس پہ جب بھی میں آتا تو ٹرمپیٹر جن کے بغل بجانے والے جو ہیں وہ میری آمد پر کیا کرتے، جن کے بغل بجاتے. شوڈ سمن می، تو یہ کیا ہے کہ یہ ایک علامت ہے میرے لیے، یعنی کہ میری جو آمد ہے اس کی ایک طلب ہے، اس کا بلاوا ہے. تو یہ سمجھے جاتے ٹرمپیٹر جو ہے یہ میری آمد کو ظاہر کرتے ہیں اور میری آمد کے لیے یہ استعمال کیے جا رہے ہیں. اینڈ ان مائی کورٹ یارڈس، اور میری جو عدالت کا صحن ہے وہ صحن کی بات کر رہا ہے. کورٹ یارڈ برے، وہاں پر یعنی کہ مختلف جانوروں کی آوازیں آتی ہیں، لیکن برے کا جو ڈکشنری میننگ ہے تو وہ ہے گدھے کی آواز. تو وہاں شاید وہ گدھے کی آواز کو زیادہ پسند کر رہا ہوگا، تو اسی وجہ سے اینڈ ان مائی کورٹ یارڈ برے، تو میرا جو کورٹ یارڈ ہے یعنی کہ صحن ہے اس کے اندر گدھوں کی آوازیں آتی. اینڈ ان دا ایوننگ، اور ہر شام یعنی کہ شام کے وقت لیمپس شوڈ شائن، یعنی کہ لیمپ جو ہیں، جو بتیاں ہیں، لائٹیں ہیں، ان سب کو جلا دیا جاتا اور وہاں کیا ہوتا، ہر طرف روشنی ہی روشنی ہوتی، یعنی کہ شائننگ چھا جاتی. یعنی کہ جو لیمپ جلائے جا رہے ہیں، جو لائٹیں جلا رہی ہیں، وہ ان کی جو روشنی ہے وہ پھیل جاتی. یلو ایز ہنی، وہ کہہ رہا ہے کہ ایسے پیلے کلر کی ہوتی، ایسے یلو کلر کی ہوتی جس طرح شہد کا کلر ہوتا ہے، جس طرح ہنی بی کا کلر ہوتا ہے، اسی طرح وہ یلو ہو جاتی. اور کیا کہہ رہا ہے، ریڈ ایز وائن، اور اس طرح سرخ ہوتی جس طرح شراب ہو. یعنی کہ دو طرح کی لائٹس کا جہاں پہ یوز کیا جا رہا ہے، ایک یلو اور دوسرا ریڈ. یلو جو ہے وہ ہنی کی طرح، جسٹ ایز لائک ہنی، اور جو ریڈ ہے وہ ایز لائک وائن ہے، یعنی کہ شراب کی طرح اس کا جو کلر ہے وہ گہرا بتایا جا رہا ہے. اس کے علاوہ وائل ہارپ اینڈ فلوٹ اینڈ منڈولائن، یعنی کہ وہ کہہ رہا ہے کہ یا ستار بجتی، بانسری اور بین بجائی جاتی. ہارپ مین بین، اور فلاٹ مین بانسری، اور مینڈولائن مین ستار بجانے والے، جس کی شکل جو ہوتی ہے وہ ناشپاتی سے ملتی جلتی ہے. تو اس کا کہہ رہا ہے کہ یہ میوزک بجایا جاتا، یعنی کہ میری جب آمد ہوتی تو وہاں میوزک بجایا جاتا، میں وہاں کھانے کھاتا، لائٹیں جلا دی جاتی. یہ سارا کام وہ اپنے کھانے کے دوران بتا رہا ہے، یعنی کہ جب میری آمد متوقع ہوتی تو یہ ساری چیزیں ہوتی. وہ آگے کہہ رہا ہے کہ میڈ میوزک سویٹ اینڈ گے، وہ کہہ رہا ہے یہ جو میوزک ہے، یہ جو فرق ہاف والے ہیں، فلوٹ والے، مینڈولائن والے، یا جو فرض کیا میوزک بجانے والے ہیں، یہ جب بھی میوزک بجاتے تو وہاں کیا ہوتا، یہ جو میوزک ہے یہ سویٹ، یعنی کہ مجھے بہت زیادہ پسند ہوتا، یہ مجھے میٹھا محسوس ہوتا. اینڈ گے، اور میری جو خوشی ہے وہ اس سے بڑھ جاتی. تو اس میں آپ نے یہ کرنا ہے کہ سمپلی اس کی ٹرانسلیشن کر لینی ہے، اور اسی کو جو اردو مطلب میننگ ہے اسی کو آپ نے سمپلی سینٹنسز والی جو انگلش ہے اس میں کنورٹ کر دینا ہے، اور اسی کو آپ نے سمری کے اندر لکھنا ہے. اس کے علاوہ جو دو سٹینزاز بچ گئے ہیں وہ انشاءاللہ نیکسٹ ہم وضاحت کریں گے اس کی. باقی جو تیسرا اور چوتھا سٹینزا جو بقایا ہیں وہ اس کی بھی ہم انشاءاللہ جلدی ویڈیو اپلوڈ کریں گے. تو اگر آپ کو سمجھ آئی ہے، ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے، تو ہمارے چینل لا آفیشیل کو سبسکرائب لازمی کریں.